बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये रेडियो कतर है। अब आप महमूद अहमद से खबरें सुनिए। इब्तदा में पेश खिदमत हैं अहम खबरों की सुर्खियां। साहिब इस्म अमीर ने जमहूरिया इक्वाडोर के सदर को मुबारकबाद का बरकी पैगाम इरसाल किया है और गजा की तामीर नौ के लिए $500 मिलियन की रकम मुख्तस करने की हिदायत जारी की हैं। नायब वजीर आजम और वजीर खारजा को अमरीका के वजीर खारजा की जानिब से टेलीफोन कॉल मौसूल हुई है। कतर ने अवामी जमहूरिया कांगो के मशरकी दही इलाकों पर किए गए हमलों की शदीद अल्फाज में मजम्मत की है और मुल्क के अंदर कोरोना वायरस की वजह से जो पाबंदियां आयद की गई थी उन्हें 4 मरहलों में उठाने के प्रोग्राम के पहले मरहले पर आज से अमल दरामद शुरू हो गया है। ये थी अहम खबरों की सुर्खियां और अब से चंद लम्हों बाद तफसील से खबरें नशर की जाएंगी। लीजिए अब आप तफसील से खबरें सुनिए। साहिब इस्म अमीर शेख तमीम बिन हमद अल तानी ने सदर गुएलो लेसो को जमहूरिया इक्वाडोर का सदर मुंतखब होने पर मुबारकबाद का बरकी पैगाम इरसाल किया है। साहिब इस्म अमीर ने अपने पैगाम में उनकी कामयाबी और जमहूरिया इक्वाडोर के अवाम की तरक्की और खुशहाली के लिए नेक तमन्नाओं का इजहार किया है। नायब अमीर शेख अब्दुल्ला बिन हमद अल तानी और वजीर आजम और वजीर दाखिला शेख खालिद बिन खलीफा बिन अब्दुल अजीज अल तानी ने भी इस मौके की मुनासबत से जमहूरिया इक्वाडोर के सदर के नाम मुबारकबाद के तार रवाना किए हैं। साहिब इस्म अमीर शेख तमीम बिन हमद अल तानी ने गजा की तामीर नौ के लिए $500 मिलियन की रकम मुख्तस करने की हिदायत जारी की हैं। दोहा में फलस्तीन के सफीर मुनीर उन नाम ने अपने एक बयान में साहिब इस्म अमीर की जानिब से इस माली इमदाद को इंतहाई अहम करार देते हुए शुक्रिया अदा किया है और फलस्तीनी अवाम के मामले में रियासत के मौक़िफ़ और पॉलिसी की तारीफ की है। नायब वजीर आजम और वजीर खारजा शेख मोहम्मद बिन अब्दुर्रहमान आल तानी को अमरीका के वजीर खारजा एंटोनी ब्लिंकन की जानिब से टेलीफोन कॉल मौसूल हुई है, जिसके दौरान फलस्तीन की ताज़ा तरीन सूरत हाल के बारे में तबादला ख्याल किया गया। अमरीकी वजीर खारजा ने फलस्तीनियों और इसराइल के दरमियान जंगबंदी के सिलसिले में हुकूमत कतर की कोशिशों को सराहा और अफगान अमन अमल के हवाले से हुकूमत कतर के रोल की तारीफ की। कतर ने अवामी जमहूरिया कांगो के मशरकी इलाके के देहातों पर किए गए हमलों की शदीद अल्फाज में मजम्मत की है। इन हमलों में मुतअद्दिद आम शहरी हलाक हो गए। वजारत खारजा की जानिब से एक बयान जारी किया गया है जिसमें हुकूमत के इस मौक़िफ़ का इआदा किया गया है कि कतर तशद्दुद और दहशतगर्दी की हर तरह की कार्रवाइयों को मुस्तरद करता है, खा उनकी वजूहात और असबाब कुछ भी क्यों ना हों। कतर की वजारत औकाफ और इस्लामी अमूर ने मुल्क में 5 ट्रैवल एजेंसीज के खिलाफ कानूनी कार्रवाई करने का ऐलान किया है। इन ट्रैवल एजेंसीज ने वजारत की इजाजत के बगैर लोगों के उम्रा करने के लिए सऊदी अरब जाने के लिए जरूरी इंतजाम किए थे। वजारत सेहत ने ऐलान किया है कि मुल्क के अंदर कोरोना वायरस के 286 नए केसेस रजिस्टर किए गए हैं, जिनमें से 171 का ताल्लुक यहां पर मुकीम लोगों से है, जबकि 115 का ताल्लुक उन अफराद से है जो हाल ही में बैरून मुल्क से दोहा वापस लौटे हैं। कोरोना वायरस के किसी और मरीज का इंतकाल नहीं हुआ। वजारत सेहत ने कोरोना वायरस के मजीद 152 मरीजों के सेहतयाब हो जाने की भी इत्तला दी है और यूं शिफा पाने वाले अफराद की मजमूई तादाद अब 2,12,048 हो गई है। वाज़ेह है कि कतर में कोरोना वायरस की वैक्सीन की 2,04,40,930 से डोजेज लोगों को दी जा चुकी हैं। कतर में कोरोना वायरस की वजह से आयद करदा पाबंदियों को 4 मरहलों में उठाने के हुकूमत के प्रोग्राम के मुताबिक पहले मरहले पर आज जुमा 28 मई से अमल दरामद शुरू हो गया है। इस ज़िम्न में काबीना के फैसले के मुताबिक वो अफराद जिन्होंने कोविड-19 वैक्सीन की दोनों डोजेज ले ली हैं उन्हें कुछ खुसूसी मराहत हासिल होंगी। इन अफराद को रेस्टोरेंट या कैफे में इनडोर्स या आउटडोर्स ईटिंग की इजाजत होगी, बशर्ते कि उनके पास यानी रेस्टोरेंट वगैरह के पास क्लीन कतर सर्टिफिकेट हो और उन्हें वहां सिर्फ 30% लोगों को एकोमोडेट करने की इजाजत होगी।
ان افراد کو 20% گنجائش کے مطابق انڈور سوئمنگ پولز اور واٹر پارکس میں جانے کی اجازت ہوگی۔ اس کے علاوہ ہیلتھ کلبز، فٹنس سینٹرز، باربر شاپس اور بیوٹی سیلون میں ان لوگوں کو 30% گنجائش کے تحت جانے کی اجازت ہوگی جو مکمل طور پر ویکسینیٹڈ ہوں گے، یعنی کورونا وائرس کی دونوں ڈوزز لے چکے ہوں گے۔ جو لوگ فلی ویکسینیٹڈ ہیں انہیں تفریحی پارکوں اور انڈور تفریحی مراکز میں 20% گنجائش کے تحت جانے کی اجازت ہوگی۔ نئی دہلی سے آمدہ رپورٹس کے مطابق بھارت کے اندر رواں ماہ کے دوران دنیا میں سب سے زیادہ کورونا وائرس کے کیسز منظر عام پر آئے ہیں، جو ایک ریکارڈ ہے۔ رائٹر خبر رساں ایجنسی کی رپورٹ کے مطابق دارالحکومت نئی دہلی اور تجارتی مرکز ممبئی کے ہاسپٹلز اور مریضوں سے بھرے ہوئے ہیں اور وہاں آکسیجن کی شارٹیج ہے اور ادویات ختم ہو چکی ہیں۔ یہ خبریں ریڈیو قطر سے نشر کی جا رہی ہیں۔ اقوام متحدہ میں انسانی حقوق کے ادارے کی نگران مشل بیچلٹ نے کہا ہے کہ یہ ممکن ہے کہ اسرائیلی فوج نے غزہ میں فلسطینی مزاحمتی گروپ حماس کے خلاف 11 روزہ لڑائی میں جنگی جرائم کا ارتکاب کیا ہو۔ انہوں نے اسرائیل پر زور دیا ہے کہ وہ بین الاقوامی قانون کے تحت غیر جانبدارانہ اور آزادانہ تحقیقات کے ذریعے جواب دہی کے عمل کو یقینی بنائے۔ ادھر مشرق وسطی کے تنازع کے تناظر میں آئرلینڈ کی پارلیمنٹ نے اسرائیل کے خلاف ایک متفقہ مذمتی قرارداد منظور کی ہے جس میں فلسطینیوں کے علاقے پر اسرائیل کے کنٹرول کو ناجائز قبضہ قرار دیا گیا ہے۔ اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی کے صدر ولکن بوزکر نے پاکستان اور بھارت کی حکومتوں سے کہا ہے کہ وہ کوئی ایسا راستہ تلاش کریں کہ جس کے ذریعے ان دونوں ملکوں کے درمیان کئی دہائیوں سے جاری جموں کشمیر کے تنازع کا کوئی پرامن حل ممکن ہو سکے۔ انہوں نے یہ بات پاکستان کے دورے کے دوران دارالحکومت اسلام آباد میں واقع نیشنل ڈیفنس یونیورسٹی میں گفتگو کرتے ہوئے کہی۔ انہوں نے کہا کہ جموں کشمیر کا تنازع فلسطین جتنا پرانا ہے اور اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی کے صدر کی حیثیت میں یہ چاہتا ہوں کہ دونوں ممالک کوئی ایسی راہ اختیار کریں جس کے ذریعے اس درینہ تنازع کا حل ممکن ہو سکے۔ آذربائیجان کی وزارت دفاع نے آرمینیا پر الزام عائد کیا ہے کہ اس کی فوج کل باجر کے علاقے میں اس کی سرحد عبور کرنے کی کوشش کر رہی ہے۔ آذربائیجان کی فوج نے آرمینیا کے 6 فوجیوں کو گرفتار کر لیا ہے۔ آرمینیا کی وزارت دفاع کا کہنا ہے کہ وہ اپنے فوجیوں کو واپس لینے کے لیے ضروری اقدامات کر رہی ہے۔ اور خبر ملی ہے کہ مالی میں وہاں کے موجودہ فوجی حکمرانوں نے ملک کے صدر اور وزیر اعظم کے مستعفی ہو جانے کے بعد انہیں رہا کر دیا ہے۔ واضح ہے کہ عوام کی جانب سے ان کی گرفتاریوں کے خلاف سخت احتجاج کیا جا رہا تھا اور مطالبہ کیا گیا تھا کہ ملک کے اندر جمہوریت کو جاری رکھنے کے لیے انہیں رہا کیا جائے۔ کل مالی کے حکمران فوجی کونسل کے نگران ہاشمی گوئٹا نے صدر اور وزیر اعظم کے استعفے منظور کر لیے تھے۔ آخر میں اہم خبروں کی سرخیاں ایک بار پھر سن لیجیے۔ صاحب اسم امیر نے جمہوریہ ایکواڈور کے صدر کو مبارکباد کا برقی پیغام ارسال کیا ہے اور غزہ کی تعمیر نو کے لیے $500 ملین کی رقم مختص کرنے کی ہدایات جاری کی ہیں۔ نائب وزیر اعظم اور وزیر خارجہ کو امریکہ کے وزیر خارجہ کی جانب سے ٹیلی فون کال موصول ہوئی ہے۔ قطر نے عوامی جمہوریہ کانگو کے مشرقی دیہی علاقوں پر کیے گئے حملوں کی شدید الفاظ میں مذمت کی ہے۔ اور ملک کے اندر کورونا وائرس کی وجہ سے جو پابندیاں عائد کی گئی تھیں انہیں 4 مرحلوں میں اٹھانے کے پروگرام کے پہلے مرحلے پر آج سے عمل درآمد شروع ہو گیا ہے۔ ریڈیو قطر سے خبریں ختم ہوئی۔ السلام علیکم دوستوں، میں ہوں شیخ نور۔ مجھے امید ہے کہ ویڈیو آپ کو انفارمیٹو لگی ہوگی۔ اسی طرح قطر اپڈیٹ آتے رہنے کے لیے میرے یوٹیوب چینل گپ شپ وتھ شیخ نور یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کیجیے اور اس ویڈیو کو لائک، کمنٹ اور شیئر ضرور کیجیے۔ تھینک یو۔